अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रोशनी के त्यौहार दीपावली के मौके पर रियासती गवर्नर और वजीर आला के चंद्रशेखर राव की आवाम को मुबारकबाद। हैदराबाद में फी लीटर पेट्रोल और डीजल की कीमत में कमी। तेलंगाना के अक़लियती अक़ामती कॉलेजेस के 7 तलबा का नीट में नुमाया मुजाहिरा। और रियासत गुजरात के द्वारका में महसूस किए गए ज़लज़ले के झटके। और अब खबरों की तफसील। रियासती गवर्नर डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन और रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना अवाम को दीपावली की मुबारकबाद पेश की है। गवर्नर ने अपने बयान में कहा कि रोशनियों का ये त्यौहार बदी पर नेकी की फतेह का मजहर है। उन्होंने अवाम से अपील की है कि वो फेस्टिवल के दौरान मुकामी प्रोडक्ट्स की खरीदी करें और अंदरून मुल्क मैन्युफैक्चरर्स की हौसला अफजाई करें। गवर्नर ने एहतियाती तदाबीर के साथ और कोविड कवायद पर अमल आवरी के जरिए आतिशबाजी का मशवरा दिया। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने अवाम को दीपावली की मुबारकबाद पेश की और कहा कि मुल्क भर में दीपावली को रोशनियों के त्यौहार के तौर पर मनाया जाता है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की है कि ये त्यौहार तेलंगाना अवाम की ज़िंदगी में मज़ीद तरक्की का रोशनी का जरिया बनेगा। मरकज़ी हुकूमत की जानिब से पेट्रोल और डीजल पर आयद किए जाने वाले एक्साइज ड्यूटी को 5 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल और 10 रुपये फ़ी लीटर डीजल में कमी का ऐलान आज जुमेरात से अमल दरामद हुआ है। एक्साइज ड्यूटी में कमी के बाद जुमेरात को हैदराबाद में फ़ी लीटर पेट्रोल 114 रुपये 51 पैसे से कम होकर 108 रुपये 18 पैसे हो गया है। उसी तरह से डीजल फ़ी लीटर 107 रुपये 40 पैसे से कम होकर 94 रुपये 61 पैसे हो गया है। मुल्क की बीजेपी और ये इख्तिदार वाली चंद रियासतों ने अपनी तरफ से भी वैट में कमी का ऐलान किया है, लेकिन अब तक तेलंगाना हुकूमत ने वैट में कमी करने का कोई ऐलान नहीं किया है। अगर तेलंगाना हुकूमत भी वैट में कमी का ऐलान करती है तो पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मजीद कमी आ सकती है। तेलंगाना में रियासती हुकूमत की जानिब से चलाए जाने वाले अक़लियती अक़ामती जूनियर कॉलेजेस के 7 तलबा नीट इम्तिहान में अच्छे रैंक हासिल करते हुए MBBS सीट हासिल करने के लिए क्वालिफाई करार पाए हैं। उन 7 टॉप रैंकर्स में अमानुल्लाह इसरार बारकस जूनियर कॉलेज, वलीउद्दीन ओवैस कामारेड्डी जूनियर कॉलेज, सिमरा खातून नलगुंडा जूनियर कॉलेज, तहूरा मसूद इब्राहिमपट्टनम जूनियर कॉलेज, महबूब हुसैन वनपर्ती जूनियर कॉलेज, मोहम्मद फेरोज़ खां संगारेड्डी जूनियर कॉलेज और सैफुद्दीन हयात नगर जूनियर कॉलेज शामिल हैं। वज़ीर अक़लियती बहबूद के ईश्वर और अक़ामती स्कूल सोसाइटी के सदर AK खान ने बेहतर मुज़ाहरे पर तलबा को मुबारकबाद पेश की है। क्वालिफाई तलबा MBBS और BDS में दाखिला हासिल कर सकते हैं। बताया जाता है कि मजमूई तौर पर 60 तलबा नीट में क्वालिफाई हुए हैं, लेकिन 7 तलबा को ही अच्छा रैंक हासिल हुआ है। सिरसिल्ला ज़िले में एक नौमौलूद लड़की झाड़ियों में बरामद हुई। नामालूम अफराद ने झाड़ियों में नौमौलूद को रखकर फरार हो गए। तफसीलात के मुताबिक ज़िले सिरसिल्ला के ममताबाद में पुलिस स्टेशन की बाउंड्री वाल के बाजू झाड़ियों में एक प्लास्टिक कवर में नौमौलूद लड़की को देखकर मुकामी अफराद ने पुलिस को इसकी इत्तला दी। पुलिस ने नौमौलूद को हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया और तिब्बी मुआयने के बाद AICDS सेंटर के अहदेदारों को तलब करते हुए नौमौलूद को उनके हवाले कर दिया। पुलिस उन अफराद की तलाश शुरू कर दी है जिन्होंने नौमौलूद को छोड़कर फरार हुए। शुबा किया जाता है कि लड़की पैदा होने पर किसी ने उसे झाड़ियों में छोड़ दिया। रिश्तेदारों को हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट पर विदा करने के बाद वापसी के दौरान पेश आए सड़क हादसे में एक 7 साला लड़की की मौत वाक़ई हो गई, जबकि दिगर अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। पुलिस ने बताया कि यह हादसा तेलंगाना के कामारेड्डी ज़िले के भुकनूर के करीब कल शब उस वक्त पेश आया जब निज़ामाबाद ज़िले के बरकतपुरा कॉलोनी के रहने वाले रसूल कुरैशी, राहत बेगम, अकबरुद्दीन 7 साला मारिया शमशाबाद एयरपोर्ट से रिश्तेदारों को विदा करने के बाद वापस हो रहे थे कि कार बेकाबू होकर सड़क के किनारे दरख्त से टकरा गई। उस हादसे में 7 साला मारिया नामी लड़की की मौके पर ही मौत वाक़ई हो गई और कार में सवार दिगर मुसाफिरीन शदीद ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मियों को इलाज के लिए सरकारी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया और वहां से बेहतर इलाज के लिए उन्हें हैदराबाद मुंतकिल किया गया। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज करते हुए जाँच शुरू कर दी है।
ضلع عادل آباد میں آج ایک RTC بس حادثے کا شکار ہو گئی۔ فوری ملی اطلاعات کے مطابق بس اور لاری میں تصادم ہو گیا۔ یہ حادثہ عادل آباد سے تقریباً 20 کلومیٹر دور موضع گڑی ہتنور کے پاس نیشنل ہائی وے پر پیش آیا۔ حادثے کی وجہ سے بس کو زبردست نقصان پہنچا ہے۔ اس حادثے میں بعض مسافرین کی موت کی اطلاع ہے، تاہم اس بات کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق یہ بس عادل آباد سے منچریال جا رہی تھی اور بس میں 18 مسافرین سوار تھے، جن میں سے 10 زخمی ہو گئے۔ 3 کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ واضح رہے کہ ضلع میں کل سے اب تک یہ دوسرا حادثہ ہے۔ کل ایک خانگی بس الٹ گئی تھی، جس کی وجہ سے تقریباً 22 مسافرین زخمی ہو گئے تھے۔ گجرات کے دوارکا میں جمعرات دوپہر کو زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ نیشنل سینٹر فار سیسمولوجی کے مطابق زلزلے کے جھٹکے دوپہر 3:15 پر محسوس کیے گئے۔ ریکٹر پیمانے پر زلزلے کی شدت 5.0 رہی ہے۔ زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوتے ہی لوگ اپنے اپنے مکانات سے باہر آ گئے۔ حالانکہ زلزلے کے جھٹکے سے خبر لکھے جانے تک کسی بھی طرح کے جانی یا مالی نقصان کی کوئی خبر نہیں ہے۔ رپورٹس کے مطابق زلزلے کا مرکز گجرات کے دوارکا سے 223 کلومیٹر شمال مغرب میں تھا۔ اس سے پہلے آج صبح ہی آسام کے سونت پور میں شدت کا زلزلہ آیا تو انڈونیشیا کے نارتھ مالوکو صوبے کے سیرام جزیرے پر ساحلی گاؤں امہائی سے تقریباً 65 کلومیٹر دور شدت کے زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے تھے۔ ریاست بہار میں شراب بندی کے باوجود اس پر پوری طرح روک لگانے میں ریاستی حکومت ناکام ثابت ہو رہی ہے۔ ایک مرتبہ پھر زہریلی شراب پینے کی وجہ سے 10 افراد کی جان گنوانی پڑی۔ یہ واقعہ محمد پور اورکو شہر میں پیش آیا، جہاں زہریلی شراب واقعے میں 10 لوگوں کی موت ہو گئی، جبکہ ایک کا علاج ابھی بھی پٹنہ PMCH میں چل رہا ہے۔ جمعرات کو جن کی موت ہوئی ہے ان میں سورج رام اور بلرام رام کے نام بھی شامل ہیں۔ واضح رہے کہ چہارشنبے کی دیر رات مہلوکین کی تعداد 5 سے بڑھ کر جمعرات کی صبح 8 ہو گئی ہے۔ اس کے بعد دوپہر تک 2 اور لوگوں کی موت ہونے سے یہ تعداد اب 10 تک پہنچ گئی ہے۔ کیرالہ میں ایک باپ کو پولیس نے اس الزام میں گرفتار کر لیا کہ اس نے اپنی 11 سالہ کم سن بیمار بیٹی کو ڈاکٹر کا علاج کروانے کے بجائے عامل سے رجوع ہو کر تعویذ اور دعاؤں کے ذریعے علاج کروایا، جس کے نتیجے میں اس کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ کیرالہ کے کنور ضلع کا ہے۔ تفصیلات کے مطابق کنور کے MA ستار کی 11 سالہ بیٹی فاطمہ کچھ دن پہلے تیز بخار سے بیمار ہو گئی تھی۔ ستار اپنی بیٹی کو ہاسپٹل لے جانے کے بجائے ایک مقامی عامل مولوی اویس کے پاس لے گیا اور اس نے دعاؤں تعویذوں سے علاج کرنے کی درخواست کی۔ عامل نے تعویذ اور دعاؤں سے علاج شروع کر دیا، لیکن لڑکی کی طبیعت میں کوئی بہتری نہیں آئی۔ ستار کو اس کے پڑوسیوں نے عامل کے بجائے ڈاکٹر سے رجوع ہونے کا بھی مشورہ دیا، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں تھا۔ اس دوران لڑکی کی موت ہو گئی۔ واقعے کی اطلاع ملنے کے بعد پولیس نے ستار اور عامل کو گرفتار کر لیا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ لڑکی سانس کی شدید بیماری میں مبتلا تھی اور اگر اس کا بروقت ہاسپٹل میں علاج کیا جاتا تو اس کی جان بچ سکتی تھی۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ایک مشاورتی کمیٹی نے چہارشنبے کو بھارت بایوٹیک کی کووڈ-19 ویکسین کوویکسین کو ہنگامی استعمال کی فہرست میں شمولیت کی منظوری دے دی ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نریندر مودی نے گزشتہ ہفتے منعقد شدنی G20 سربراہی اجلاس میں WHO کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس اڈھانوم گیبریسس کے ساتھ ہندوستان کی پہلی دیسی کووڈ ویکسین کو منظوری کے لیے زور دیا۔ وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں یہ بھی کہا کہ ہندوستان کورونا وبا کے خلاف جنگ میں دنیا کی مدد کرنے کے لیے اگلے سال کے آخر تک 5 بلین سے زیادہ کووڈ ویکسین کی خوراک تیار کرنے کے لیے پرجوش ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق کوویکسین کورونا وائرس کووڈ-19 کے خلاف 77.8% تاثیر اور نئے ڈیلٹا ویرینٹ کے خلاف 65.2% تحفظ فراہم کر سکتا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ روشنی کے تہوار دیپاولی کے موقع پر ریاستی گورنر اور وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی عوام کو مبارکباد۔ حیدرآباد میں فی لیٹر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں کمی۔ تلنگانہ کے اقلیتی اقامتی کالجز کے 7 طلباء کا نیٹ میں نمایاں مظاہرہ۔ اور ریاست گجرات کے دوارکا میں محسوس کیے گئے زلزلے کے جھٹکے۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔